कफन चोर आदमी की तौबा। किताब तंबीहुल गाफिलीन में एक किस्सा लिखा है कि एक बार हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर के लिए आ रहे थे तो रास्ते में उन्होंने एक नौजवान को देखा जो बहुत जोर जोर से रो रहा था। उसको रोता देखकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दिल पचीस गया। उन्होंने पूछा, ए नौजवान, क्या हुआ? वह कहने लगा, मैंने एक बड़ा गुनाह कर लिया है, अब मैं बहुत परेशान हूँ, लिहाजा अल्लाह के सख्त अजाब से डर रहा हूँ कि मैं ये क्या कर बैठा। मेहरबानी फरमाकर आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी सिफारिश फरमा दीजिए। जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो रो रहे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, उमर क्यों रो रहे हो? अर्ज किए, ए अल्लाह के महबूब, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा था। रास्ते में एक नौजवान को देखा जो कोई बड़ा गुनाह कर बैठा था। वह बहुत रो रहा था। उसकी आह व जारी ने मुझे भी रुला दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को अंदर आने की इजाज़त अता फरमा दी तो वह नौजवान आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और वहाँ भी रोना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि वह फूट फूट कर रोने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए नौजवान, क्या हुआ? उसने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तेरा गुनाह बड़ा है या अल्लाह का अर्श बड़ा है? वह कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरा गुनाह बड़ा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तेरा गुनाह बड़ा है या अल्लाह की कुर्सी बड़ी है? वह कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरा गुनाह बड़ा है। और फिर वह एक और आदमी से पूछा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तूने शिर्क किया है? उसने अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, मैंने शिर्क तो नहीं किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तूने अल्लाह के किसी बंदे को कत्ल कर दिया है? उसने अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, मैंने किसी बंदे को कत्ल नहीं किया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तो फिर ऐसा कौन सा गुनाह है कि जिसको तू इतना बड़ा समझ रहा है? उस आदमी ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मेरा गुनाह बहुत बड़ा। मैं कई साल से कफन चोरी का काम करता था। मुर्दों को कफन उतार कर बेचता और अपनी ज़रूरत पूरी करता। कुछ दिन पहले अंसार की एक नौजवान लड़की दफन की गई। मैंने अपनी आदत के मुताबिक रात को जाकर उसका कफन उतारा और जब कफन उतार कर जाने लगा तो शैतान मुझ पर गालिब आ गया और उसने मेरी शहवत को उभार दिया। मैं पलटा और मैंने उस मुर्दा लड़की के साथ जीना किया। जब जीना करके उठने लगा तो मुझे कब्र के अंदर से उस लड़की की आवाज़ आने लगी। वो कह रही थी कि अल्लाह के बंदे, जैसे तूने मुझे इस कब्रिस्तान में मुर्दों के बीच नंगा कर दिया और मुझे कल क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर नापाकी के हालात में खड़ा होने पर मजबूर कर दिया
میں قیامت کے دن تجھ سے سوال کروں گی کہ تو نے میرے ساتھ اتنا برا سلوک کیوں کیا۔ اے اللہ کے رسول، اس لڑکی کی آواز کی وجہ سے میرے دل پر ایسا ڈر بیٹھ گیا کہ اب مجھے لگتا ہے کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کا کوئی غضب آنے والا ہے اور میں اللہ کی پکڑ میں ہوں۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو آپ کو بھی بڑا تعجب ہوا اور آپ نے فرمایا، تو نے حقیقت میں بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ تو نے مردہ لڑکی کے ساتھ ایسا گندا سلوک کیا ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ یہ ایک بڑا گناہ ہے تو وہ نوجوان اٹھا اور روتا ہوا باہر چلا گیا۔ اس نے سوچا کہ اس وقت اللہ کے رسول بھی مجھ سے ناراض ہیں، کہیں کوئی ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نہ نکل جائے جو میری بربادی کا سبب بن جائے۔ جب وہ آدمی وہاں سے نکلا تو سیدھا پہاڑوں میں چلا گیا۔ وہ نوجوان 40 دنوں تک نمازیں پڑھتا رہا، سجدے کرتا رہا اور اللہ سے معافی مانگتا رہا۔ اس کے دل میں آگ لگی ہوئی تھی، وہ رو رو کر اللہ سے معافی مانگ رہا تھا۔ وہ اللہ کے سامنے روتا اور کہتا کہ اے اللہ میرے مالک، میں آپ کے محبوب کی خدمت میں حاضر ہوا اور انہوں نے بھی فرما دیا کہ یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ اے اللہ، میں اب کہاں جاؤں؟ تیرے سوا میرا کوئی نہیں ہے۔ جب اس نے 40 دن معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ کو منایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کا سلام پیش کیے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ اے محبوب بتائیے کہ کیا تمام مخلوق کو آپ نے پیدا کیا ہے یا میں نے پیدا کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ ہی نے مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی پیدا فرمایا ہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ کیا مخلوق کو آپ رزق دیتے ہیں یا میں دیتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے بھی اور ساری مخلوق کو بھی اللہ تعالیٰ ہی رزق عطا فرماتے ہیں۔ جب یہ باتیں ہو گئی تو تیسری بات پوچھی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ لوگوں کے گناہوں کو میں معاف کرتا ہوں یا کوئی اور معاف کرتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ہی لوگوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے پیغام بھیجا ہے کہ اے محبوب، اس بندے نے میرے سامنے رو رو کر اتنی معافی مانگی ہے کہ میں نے اس بندے کو معاف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بھیجا کہ اس نوجوان کے پاس جاؤ اور اس کو خوشخبری سنا دو کہ تیرے آنسو اللہ کے قبول فرما لیے ہیں، اور جبرائیل کے ہاتھوں یہ پیغام بھیجا ہے کہ اس بندے کو خوشخبری سنا دو کہ اللہ نے اسے معاف کر دیا ہے۔ آمین ثم آمین۔